रसूलो रब्बिक, तेरे रब का भेजा हुआ हूं, बेटा देने आया हूं तुझे। ले अहाबा नहाबा, अहाबा वाहिद मुतकल्लिम, अना जमीर इसके अंदर इसका फाइल, मैं तुझे बेटा दूंगा। अच्छा साहब ये फरिश्ता है, ये कोई मौलवी साहब नहीं है कि एक तकरीर में 11 पैंतरे बदले, ये कौन है? फरिश्ता। फरिश्ते का तकल्लम खुदा की इजाजत से, फरिश्ते का तबस्सुम खुदा की इजाजत से, फरिश्ते का उठना खुदा की इजाजत से, फरिश्ते का आना खुदा की इजाजत से, फरिश्ते का जाना खुदा की इजाजत से। तो अब खुदा की इजाजत से आने वाला वैसे तो बात कर नहीं सकता, क्या कहा मैं तुझे बेटा देने आया हूं। अब कोई पूछे तो सही, जिब्रील जी बेटा खुदा देता है या तुम देते हो? तुम तो तौहीद का मैसेज लेकर आने वाली हस्ती हो, तुम क्या कह रहे हो कि मैं बेटा दूंगा? अब ये अहाबा के सीगे को वहाबा नहीं बनाया जा सकता है। सुभान अल्लाह की आवाज आया, याहेबो का सीगा नहीं बन सकता, वाहिद मुतकल्लिम से वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा नहीं बन सकता। अब वाहिद मुतकल्लिम है तो माना यही बनेगा, मैं तुझे बेटा देने आया हूं, मैं। तो मैं सवाल पूछता हूं, जिब्रील बेटा दे सकता है? नहीं तो फिर झूठ बोला जिब्रील ने, बोलो नहीं, वो बोलो ना सच्ची गल है। तो जिब्रील झूठ भी नहीं बोलता और आप कहते हो कि बेटा भी नहीं देता, दोनों बातों में से कुछ एक तो मानो, या कहो बेटा देने आया या कहो झूठ बोला। साहब उलमा ने बड़ी वजाहत से लिखा, बेटा तो खुदा देता है लेकिन चूंकि जिब्रील का दम, ये जिब्रील का दम जो उन्होंने डालना था सय्यदा मरियम पर, फूंक मारनी थी सय्यदा मरियम के गरेबान में, तो चूंकि ये फूंक ये दम ये जरिया लगा बेटा मिलने का, तो जो जरिया दम लगे बेटे की इजाफत उधर हो जाती है। अरे खुदा के बंदो, नबी वली बेटा नहीं देते, बेटा तो खुदा देता है, लेकिन अगर वली के दम से मिले या नबी के हुक्म, तो जैसे जिब्रील की तरफ बेटा देने की इजाफत से शिर्क नहीं होता, इसी तरह नबी वली भी अगर बेटा मिलने का जरिया लग जाए तो शिर्क नहीं होता। अच्छा फिर मैं बात कर रहा था, मरियम सय्यदा खड़ी है, आने वाला कौन आया? जिब्रील। लेकिन था कैसा? सय्यदा मरियम कहती हैं और कुरान उसकी हिकायत करते हैं, फा तमसला लहा। अगर मैं तमसल पे गुफ्तगू करूंगा तो काम लंबा हो जाएगा, मैं यहां हिदायत और हिकमत को लेके आऊंगा, लेकिन सिर्फ वो चूंकि मेरे भाई मेरे बरादर मुहतरम मेरे उस्ताद भाई हजरत अल्लामा मौलाना समीउद्दीन साहब, चूंकि सिर्फ इनका या मौलाना हमीदी साहब का ज़ौक पूरा होगा, तो मैं चाहूंगा कि मैं आप लोगों को कुछ समझाऊं, इस तफसील में नहीं जाता। तो कुरान क्या कहता है? फतमसल बशरन सबीया, कहता है हमने जिब्रील को मरियम के सामने जब भेजा तो आम फरिश्ते की सूरत में नहीं, हमने जिब्रील को मुकम्मल बशर बना कर भेजा। कैसा बना कर भेजा? मुकम्मल, मुकम्मल बशर। तो हसीन खूबसूरत चेहरा जवानों का आकर सामने खड़े, कौन हो तुम? रसूल रब्बिक, तेरे रब का भेजा हुआ, क्यों आए हो? लिहाबा लके गुलामन जकिया, तुझे पाक बेटा देने आया, तुझे पाक बेटा देने आया। अल्लाह अकबर। आगे सय्यदा मरियम इस्तेजाबी कैफियत में क्या कहती है, हैरान होकर, अन्ना यकुनु ली वलद, मेरा बेटा होगा, लम यम ससनी बशर, मुझे तो किसी बशर ने कभी हाथ भी नहीं लगाया। आया है गुलाम, मेरा बेटा कैसे हो सकता है, लम यम ससनी बशर,
لم يمسسني بشر ولم أك بغيا. مجھے کسی بشر نے ہاتھ نہیں لگایا اور نہ میں کوئی فائش عورت ہوں کہ میرے یہاں بچہ ہو جائے گا. کالا جبریل بولے کذالک اللہ یخلق ما یشاء. اللہ ایسے ہی پیدا کر دیتا ہے جسے چاہتا ہے نا وہ بغیر باپ کے بھی بیٹا عطا کرتا ہے. تو کذالک اللہ جب نام آیا نا اللہ کا مریم طیبہ کا سر جھک گیا. ہاں وہ تو سب کچھ کر سکتا ہے. بچی ختم. اچھا اب جبریل نے پتا کیا کیا؟ یار لوگ ترجمہ کرتے ہیں پھونک ماری اسی آنے انہیں دم پایا. تو اڈیس دیتے پھونکے پر یہ اس سے پوچھو نا اس ایک پھونک کی کتنی قدر ہے کہ لوگ گھنٹوں لائن میں لگ کے بیٹھتے ہیں سرکار ذرا دم پایا. ایک بات سمجھاؤں بات سمجھاؤں. پھونک بھی اسی منہ سے نکلتی ہے دم بھی انہی ہونٹوں سے نکلتا ہے. ہوا ادھر بھی ہے ہوا ادھر بھی لیکن پھونک پھونک ہے اور دم دم ہے. فرق کیا ہے؟ دم وہ ہوتا ہے جو کسی کے نام سے نکلے. یار جملہ سمجھو گے تو میں لے جاؤں گا آپ کو دور اگر نہیں سمجھو گے روک دوں گا رستے پہ. دم وہ ہوتا ہے جو کسی کے تو یار بات سن کسی کے نام سے ہماری سانس ٹکر کے آئے اس سانس میں اتنی پاور ہے تو جس کے اندر خدا اور رسول رچا بسا ہو جس کی ذات میں خدا کا نام بھی ہو مصطفیٰ کا نام بھی ہو مجھے بتا یار اس کی سانس میں اتنا کمال ہے اس کی ذات میں کتنا کمال ہوگا. بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اچھا تو کیا کیا ہے جبریل نے؟ پھونک ماری لیکن نہیں. آپ کیا بولو گے؟ دم ڈالا گریبان میں دم لگا بس. دیر گزری نہیں سیدہ مریم کے بطن میں اللہ کا پیغمبر عیسیٰ موجود ہو گئے. عیسیٰ علیہ السلام موجود ہو گئے کدھر؟ سیدہ مریم کے بطن میں. بس جلدی سے آپ حجرے سے نکلی اور درختوں کے جھنڈ میں تشریف لے گئے. وہاں پر حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہو گئی. توجہ ہے یہ سارا قرآن کی سورہ مریم میں موجود ہے. وہاں حضرت عیسیٰ کی ولادت ہو گئی. ایک سوال تو ذہن میں آتا ہے یا اللہ تیری بندی ہے تیرا پیغمبر ہے ولادت اس کی ہونے لگی ہے اپنے گھر میں ہے تیرے گھر میں ہے بیت المقدس میں ہے حجرے کے اندر ہے وہاں سے نکال کے کہتے ہو چل مریم جا درختوں کے جھنڈ میں. او خدا ہدایت دے وے تے کدھر علم دیاں گلاں وی سنن دا اپنا ذوق بڑھاؤ. یہ صرف جناب وہی والا نہیں کہ لے او یار حوالے رب دے دوڑے داڑے سنے واہ واہ سبحان اللہ. کیا کام ہے؟ توجہ ہے نا؟ توجہ ہے بھائی؟ توجہ ہے سب کا؟ تو پھر سنو میں پھر دہراتا ہوں بات کو نکتہ دوں گا اور بڑا بمبارڈ قسم کا دوں گا. دیکھو عیسیٰ ہے کون؟ خدا کا بندہ. عیسیٰ ہے کون؟ خدا کا نبی. مریم ہے کون؟ اللہ کی ولیہ. اچھا اب ایسی پوزیشن میں جب عورت ہو تو کیا اس کو گھر سے نکال دیتے ہیں؟ یار ایسی حالت میں جب کوئی عورت آ جائے تو اس کو تو لوگ گھر میں بلاتے ہیں باوجود ہے کہ گھر میں ہوتا. عیسیٰ کی ولادت اللہ کے گھر میں ہوتی. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ